अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी। हम लोगों ने ये स्टार्ट कर दिया था हयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबल आगाज़ वही। ठीक है, इसमें मेन मेन बातें जो हमने पढ़ी थी वो ये थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आगाज़ वही से पहले, उससे पहले का जो दौर है ना, पैदाइश से लेकर आगाज़ वही तक, तो उसके बारे में बहुत ज्यादा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिलती है। ठीक है, तो उस दौर की बहुत ज्यादा डिटेल्स है नहीं। अच्छा, फिर सूर्य जो वद्दुहा है, इसकी जो 3 आयात है, ये आ तो गई थी लेकिन इनका ना तर्जुमा नहीं आया। इसमें कहीं लिखा मुझे नजर आया, तो मैंने कहा कि मैं तर्जुमा फिर ना रीड आउट कर दूंगी। छोटी सी तो सूरह है, तो 3 आयात के बजाय पूरी सूरह का ही रीड आउट कर देती हूँ तर्जुमा। ठीक है। अच्छा, उससे पहले ये कि जो है जो पैदाइश की जो डेट बताई गई है वो 9 रबीउल अव्वल, जो मोहतात तरीन अंदाजों के मुताबिक है, वो 9 रबीउल अव्वल है, आमुल फील। ठीक है, वाला साल। और ईसाई जो सॉरी जो हम क्या कहते हैं, ईसवी कैलेंडर कहते हैं ना इसको, तो 20 अप्रैल सन 571 ईसवी। ठीक है। इस दिन जो है पैदाइश हुई थी मोहतात तरीन अंदाजों के मुताबिक। ठीक है ना, 9 रबीउल अव्वल। अच्छा, अब जो है ये मैं सूर्य की का तर्जुमा कर देती हूँ। ठीक है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ए पैगंबर, कसम है चढ़ते दिन की रोशनी की और रात की, जब उसका अंधेरा बैठ जाए, कि तुम्हारे परवरदिगार ने ना तुम्हें छोड़ा है और ना नाराज हुआ है, और यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए पहले हालात से बेहतर है। और यकीन जानो कि अनकरीब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। क्या उसने तुम्हें यतीम नहीं पाया था, फिर तुम्हें ठिकाना दिया, और तुम्हें रास्ते से नावाकिफ पाया तो रास्ता दिखाया, और तुम्हें नादार पाया तो गनी कर दिया। अब जो यतीम है तुम उस पर सख्ती मत करना, और जो सवाल करने वाला हो उसे झिड़कना नहीं, और जो तुम्हारे परवरदिगार की नेमत है उसका तज़किरा करते रहना। ठीक है, तो ये चंद आया थी, मैंने तो पूरी सूरह का ही ना तर्जुमा कर दिया था। अच्छा, इसके बाद फिर जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले ही हजरत अब्दुल्ला का जो है इंतकाल हो गया था। ठीक है, और फिर 6 साल के जब हुए थे तो फिर बीबी आमना का इंतकाल हो गया था। ठीक है, और फिर 2 साल के बाद उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया था। ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है जो जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब हैं, उनके जेर कफालत रहे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उनके बाद फिर जो है अबू तालिब, उनके जेर सरपरस्ती जो है रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है ना। अच्छा, उसके अलावा जो है गल्ला बानी की जो बात हो रही थी कि जो बकरियां चराते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो फितरत पर बहुत ज्यादा गौर करते थे, जिसकी वजह से वो फातिर के बहुत ज्यादा करीब हो गए थे, गौर फिक्र। क्योंकि जो वहाँ जो रेगिस्तान है ना, जैसे कि जो सेहरा है, तो वहां पे बस क्या होता है, जमीन है, आसमान है, आसपास पहाड़ है, बस इन्हीं चीजों पर फिर गौर करते करते वो बहुत ज्यादा करीब हो गए थे ना अपने पैदा करने वाले के। ठीक है। अच्छा, फिर ये आयत आई थी। उसके बाद हमने ये पढ़ा था कि उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार शुरू फरमाया था। ठीक है, ये वाला पैराग्राफ तो मेरे ख्याल से 2-3 लाइनें ही पढ़ी थी, और फिर ना आगे नहीं पढ़ सके, तो यहाँ से स्टार्ट ले लेते हैं। सही। हम्म, ये वो किताब फितरत जिसके मुताले से इंसान अपने फातिर के करीब तरीन आता है, और उसके भरपूर मौके मुयस्सर आए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्कुल इब्तिदाई जिंदगी में। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार शुरू फरमाया। ये बात वाज़ेह रहनी चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी खानकाह में तरबियत हासिल नहीं की, किसी गोशे में बैठकर कोई नफ्सियाती रियाजतें करके तज़किया नफ्स नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी के ऐन मंजदार में रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भरपूर जिंदगी बसर की। आपने अपने वक्त की आला तरीन सतह पर कारोबार किया, और उस कारोबार में आपके इखलाक, आपकी सीरत और किरदार का लोहा है जो लोगों ने तस्लीम किया।
آپ کے حسن معاملہ اور دیانت و امانت کی وجہ سے آپ کو الصادق اور الامین کا خطاب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاشرے نے دیا۔ تو یہ خطابات ایسے ہی نہیں مل گئے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ آپ کے کردار کا لوہا لوگوں نے اگر واقعتاً مانا ہے تو اپنے تجربات کی بنیاد پر مانا ہے۔ سنن ابی داؤد میں ایک صحابی ایک واقعہ بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آغاز وحی سے قبل کسی کاروباری معاملے میں میری اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ گفتگو ہو رہی تھی۔ اچانک مجھے کوئی کام یاد آیا اور میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت لے کر چلا گیا کہ ذرا آپ انتظار فرمائیں، میں ابھی آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وعدہ فرما لیا کہ اچھا میں یہی تمہارا انتظار کروں گا۔ میں کہیں گیا اور جا کر کچھ ایسا مصروفیات میں گم ہوا کہ مجھے اپنا وعدہ یاد ہی نہ رہا۔ 3 دن بعد اچانک یہ خیال آیا کہ میں نے تو محمد سے وعدہ کیا تھا۔ 3 دن بعد یاد آیا، ٹھیک ہے، کہ میں نے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ کیا تھا۔ چنانچہ میں گھبرایا ہوا اس جگہ پر پہنچا تو میں نے یہ دیکھا کہ محمد وہی مقیم ہے۔ مائی گاڈ، 3 دن بعد، ٹھیک ہے، کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی مقیم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کوئی ملامت نہ کی۔ فرمایا تو فرمایا تو صرف اس قدر نہیں سوری فرمایا تو صرف اس قدر کہ بہرحال میں اپنے وعدے سے پابند ہو گیا تھا کہ یہی تمہارا انتظار کرتا۔ یہ واقعہ ایسا واقعہ ہے کہ اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ کس قسم کا تجربہ ہوا تھا اہل مکہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ کا۔ اتنا بیوٹیفل واقعہ ہے نا، میں ایک دفعہ اور پڑھوں، ٹھیک ہے نا۔ یہ والا نا سنن نبی داؤد میں ایک صحابی ایک واقعہ بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آغاز وحی سے قبل کسی کاروباری معاملے میں، ٹھیک ہے، ابھی وحی کا آغاز نہیں ہوا تھا، اور جو ہے اس سے پہلے کی بات ہے کہ کسی کاروباری معاملے میں میری اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ گفتگو ہو رہی تھی، ٹھیک ہے نا، کوئی بزنس کے حوالے سے کوئی بات ہو رہی تھی۔ اچانک مجھے کوئی کام یاد آیا اور میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت لے کر چلا گیا کہ ذرا آپ انتظار فرمائیں، میں ابھی آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرما لیا کہ اچھا میں یہی تمہارا انتظار کروں گا۔ میں کہیں گیا، ٹھیک ہے نا، تو اس بندے نے بھی وعدہ کیا کہ بھائی میں جو ہے آتا ہوں، ٹھیک ہے، آپ انتظار کریں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ریٹرن میں کہا کہ ٹھیک ہے میں انتظار کروں گا یہاں پر ہی۔ میں کہیں گیا اور جا کر کچھ ایسی مصروفیات میں گم ہوا کہ مجھے اپنا وعدہ یاد ہی نہ رہا۔ 3 دن بعد اچانک یہ خیال آیا کہ میں نے تو محمد سے وعدہ کیا تھا۔ چنانچہ میں گھبرایا ہوا اس جگہ پر پہنچا تو میں نے یہ دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی مقیم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کوئی ملامت نہ کی۔ امیجن، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کوئی ملامت نہ کی، فرمایا تو صرف اس قدر کہ بہرحال میں اپنے وعدے سے پابند ہو گیا تھا کہ یہی تمہارا انتظار کرتا۔ یہ واقعہ ایسا واقعہ ہے کہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کس قسم کا تجربہ ہوا تھا اہل مکہ کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ کا۔ کیا زبردست، میوٹ کر لیں پلیز۔ اب ہو گیا صحیح۔ تو کتنا زبردست واقعہ ہے نا، کتنا اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا پرسنالٹی میں۔ ایک تو بہت ساری چیزیں بلکہ اس سے تو نکل رہی ہے نا، ایک تو یہ کہ وعدے کو پورا کرنا ہے لازمی بالکل، ورنہ اس وقت تو ایک وہ بات بن گئی تھی نا کہ وہ تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ تھوڑا سا انتظار کریں میں آ رہا ہوں، تو وہ تو ٹھیک ٹھاک مطلب 3 دن کا انتظار ہو گیا، تب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وعدہ جو ہے وہ پورا کیا نا کہ میں انتظار کروں گا جب تک تم نہیں آتے نا۔ تو وہ جب تک نہیں ہے، واقعی میں انہوں نے وہاں انتظار کیا ہے، اور جب وہ آئے تب بھی کچھ بھی ایسا نہیں کہا۔ جیسے ہم لوگ تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ شکوہ شکایت کرنے لگ جاتے ہیں نا، تو بالکل کچھ بھی کوئی ملامت نہیں کی، بس اتنا فرمایا کہ میں اپنے وعدے سے پابند ہو گیا تھا کہ یہی تمہارا انتظار کرتا، تو وہ پورا کرنا تھا۔ دیکھیں ایسے کر کے پرسنالٹی بنتی ہے، ایسے کر کے انسان اپنے آپ کو جب دوسروں کے سامنے منواتا ہے نا، پھر بات کا اثر ہوتا ہے نا، کہ ہم لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ہماری باتوں کا اثر نہیں ہوتا، کس طرح سے ہم اپنے گھر والوں کو
समझाएँ, बताएँ फ्रेंड्स को, फैमिली को। तो असल बात ये होती है कि उन पे मेहनत करने से बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हमें कि हम अपने ऊपर मेहनत कर लें ना, जब अपने आप को इतना चेंज करेंगे ना, तो फिर तो बात का असर वाक़ई बहुत ज़्यादा होता है। तो हम लोग दूसरों पे मेहनत करने की ज़्यादा ट्राई कर रहे होते हैं, मुझे ऐसा फ़ील होता है और अपने ऊपर उतना ध्यान नहीं देते कि हमारे अंदर जो लैकिंग है ना, वो जब कवर हो जाए ना, तो फिर हम जो बात बोलेंगे उसका इतना असर होगा ना, तभी तो होता है असर। तो इसलिए मैं हमेशा जब भी किसी से मेरी बात हो मैं ये कहती हूँ यार दूसरों पे मेहनत करो बेशक लेकिन उससे बहुत गुना ज़्यादा अपने ऊपर बंदे ने मेहनत करनी है। तो इस तरह देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग मान गए थे ना तभी फिर जो है उनकी बात का असर कितना हुआ ना कि जबकि उस वक़्त तो वही वगैरह कुछ भी नहीं आती थी। लेकिन तब से उनकी पर्सनैलिटी एक बन गई थी ना स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी। ठीक है और हाँ, किसी ने है आप ना? भी कुछ हाँ, हाँ, बस मैं ये बताइए। कहती मैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर बात का ना असल में अमली तौर पे उसको करके दिखाया है। सिर्फ ज़बान से ही कोई बात आप नसीहत करते हैं, उसका हुँ, असर नहीं होता। असल इम्पैक्ट उसी वक़्त आता है जब आप उसको अमली तौर पे पेश करते हैं। कहते हैं ना कि आपको किसी नसीहत करने के लिए ना अल्फाज़ बोलने की ज़रूरत नहीं होती है। जब आप अमल सामने लेकर आते हैं ना, तो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली वो आप एक दर्स और एक जो अच्छी बात या कोई चीज़ आप किसी को समझाना चाह रहे हैं, वो उस तक पहुँच जाती है। तो वो सही अल्लाह के नबी एकदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बहुत बड़ी मिसाल है, यानी कि आप देखिए और अच्छे अखलाक की भी यहाँ मिसाल सामने आ रही है कि उन्होंने मलामत भी नहीं की। एक तो उसने वादा खिलाफ हुँ, वो इंतजार भी किया आपने आपने इस बात का वादे की पासदारी की, फिर आपने मलामत भी नहीं की। यानी ये कोई और बंदा हमारे जैसा कोई और बंदा होता है तो अल्लाह अकबर कबीरा, तो मतलब यानी कोई इतनी सी चीज में ही हम लोग तो किसी को छोड़ते ही नहीं है कि भाई तुमने क्या किया हमारे साथ। हुँ, अगर सही थोड़ा कह सा रही किसी हैं। को इंतजार भी करना पड़ जाए, कुछ हो जाए, कोई ऐसी चीज हो जाए, तो उसके पीछे पड़ जाते हैं। हुँ। ये कितने बड़े सही बात अला अखलाक की मिसाल है। वाक़ई करके दिखा लिया उन्होंने ना, तो उन्हें फिर बोलना भी नहीं पड़ा होगा कि भई वादे की सब पाबंदी करें, उनको दिख ही रहा है हाँ। उनकी पर्सनैलिटी से कि ऐसे करते हैं पाबंदी ना। तो ये कितना वाक़ई में सही ज़बरदस्त आपने ये अच्छा रिमाइंडर दे दिया कि वाक़ई अमली तौर पे जब करके दिखाते हैं, तो फिर वो उसका बहुत ज़्यादा वो फिर बात मैसेज तो ऑलरेडी डिलीवर हो ही गया ना। अब वो बात कहाँ-कहाँ बिल्कुल तक गई बिल्कुल। होगी और लोग कितना हैरान होते होंगे इस बात पे ना, कि वाक़ई 3 दिन तक वेट किया, हमें यकीन नहीं आ रहा हाँ, वहाँ पे कितना मुझे मैं ये ज़बरदस्त पढ़ रही हूँ, वाकई ये बातें पढ़ रही हूँ तो बहुत फरहीन आप सद फरहीन आपको याद आ रहा है कुछ? अ, पता नहीं बताइए क्या? वो वो जो हम लोग अरबिक क्लास के टीचर होते थे, नहीं आते थे तो कितना गुस्सा आता था, कह के आए क्यों नहीं? पहले बताए अभी क्यों क्या नहीं? उफ अल्लाह आपने क्या यार सही, सही, दुख सही, लगता बिल्कुल। है सारा देखो। गुस्सा बेचारे पे निकालते थे, पता नहीं वो बेचारे की क्या मजबूरी पड़ गई कुछ सही हो बात है। गया लेकिन सब्र नहीं आता था ना। हाँ, बिल्कुल, वाक़ई में ये चीज़ें ना सही इम्प्लीमेंट बात। करनी है हमने, ज़ाकल्लाह। तौबा करे चलिए, तौबा। पर बेशक। हम लोग यूजुअली रेगुलर लाइफ में भी ऐसे करते हैं, जैसे बच्चों से कोई किसी बात का वादा कर लेते हैं, बाद में भूल जाते हैं, या किसी और से भी कोई हाँ बात हुँ, कह हाँ मैं ये कर दूंगे, और यानी कि हम पे लाजिम हो जाती है कि हम अगर कह रहे हैं हम कर देंगे, फिर हम कहते हैं हु केयर्स। तो सही बात है, नहीं भी किया तो क्या हमारे फ़र्क पड़ता है? हाँ, बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं बात को, तो इवन वाक़ई याद भी हो तो समटाइम हाँ, इग्नोर बिल्कुल, कर। बिल्कुल, यहाँ एक एग्ज़ैक्टली। हमें एग्जाम्पल मिली है। सही कह रही हैं, ज़बरदस्त, ये बहुत आपने सही बात की, वाक़ई स्पेशली बच्चों से तो हम लोग क्योंकि वो ज़ाहिर है बच्चे हमसे कमज़ोर होते हैं, जब कोई भी चीज़ हमसे कमज़ोर होता है, फिर हम लोग बहुत लाइटली ले रहे होते हैं ना उस चीज़ों को। ये बहुत आपने अच्छा और रिमाइंडर दिया, जो बात बोले बच्चों ही से वादे को बहुत ज्यादा पाबंद करके दिखाना चाहिए, वरना उनकी आदत कभी अच्छी नहीं होगी, फिर वो भी हुँ, ऐसे ही बड़े होके करेंगे। इसलिए उनके वाक़ई साथ में। तो आपको अपना कैरेक्टर बहुत ही अच्छा करके रखना चाहिए हर एक घर में। बच्चे तो बिल्कुल कॉपी करते हैं ना जो माँ-बाप का कहने की तो ज़रूरत ही बिल्कुल। नहीं होती। जब वो देखेंगे जो कर रहे हैं तो वो तरबियत करना क्या वो तो हो रही होती है ऑटोमैटिकली तरबियत ना झूठ कि वो नोट करते हैं, झूठ बच्चे तो बहुत या नोट पेरेंट्स पेरेंट्स का झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना, या वही हुँ, कि फोन पे कह दो मैं बिजी हूँ, नहीं है, ये छोटी मोटी छोटी बातें, ऐसी ऐसी हुँ, बातें पेरेंट्स करते हैं कि बच्चे देख देख के आदी हो जाते हैं, फिर वो वही करते हैं, सही जाहिर है बड़े होके। हाँ, बिल्कुल सही बात है ये बहुत सही पॉइंट है जैसे आयशा जज़ाकल्लाह खैरा। और किसी ने कोई बात कहनी है आप लोग प्लीज़ इस तरह एग्ज़ाम्पल्स देते हैं ना बात और क्लियर हो जाती है फिर ना स्पेशली डेली लाइफ़ से। चलो थैंक यू सो मच। ठीक हो गया तो ये वाक़या ऐसा वाक़या है कि इससे अंदाज़ा हो सकता है कि किस किस्म का तजुर्बा हुआ था अहले मक्का को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा का। ठीक है? ये एक वाक़या है, आप सोचिए डेली कितनी क्या इस तरह की चीज़ें वो लोग देखते रहते होंगे और कितना इंस्पायर होते होंगे। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख़लाक़ और किरदार था, जिसकी वज़ह से आप उनकी आँखों का तारा बने।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے الصادق اور الامین کا خطاب دیا۔ آپ کی جوانی کے دور کے چند اور واقعات میں سے جنگ فجار میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شمولیت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تایا زبیر بن عبد المطلب بنی ہاشم کے علم بردار تھے، اور آپ بھی ان کے پہلو بہ پہلو اس جنگ میں شریک ہوئے، اس لیے کہ قریش اس جنگ میں حق پر تھے۔ ٹھیک ہے، جنگ فجار کی بات ہو رہی ہے، اس میں قریش جو ہے حق پر تھے، تو اس لیے اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک ہوئے تھے اس جنگ میں۔ ٹھیک ہے، اور علم بردار کون تھے بنی ہاشم کے؟ زبیر بن عبد المطلب۔ ٹھیک ہے، اگرچہ اس کی صراحت ملتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کا خون نہیں بہایا، اس لیے کہ صرف قومی یا خاندانی معاملات کے لیے کسی انسانی جان کا لینا یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شایان شان نہ تھا۔ اس جنگ کے بعد قریش کے کچھ نوجوانوں نے ایک عہد کیا جسے حلف الفضول، حلفل کہتے ہیں، حلفل کہتے ہیں، میں صحیح پروناؤنس کر رہی ہوں؟ حلف الفضول، حلف الفضول۔ حلفل کہتے ہیں، اچھا ٹھیک ہے۔ تو اس جنگ کے بعد قریش کے کچھ نوجوانوں نے ایک عہد کیا جسے حلف الفضول کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ انہوں نے باہمی معاہدہ کیا کہ وہ ظالم کی مخالفت کریں گے، مظلوم کی حمایت کریں گے، حق اور صداقت کے راستے کی تلقین کریں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس حلف میں شریک ہوئے، اور آپ بعد میں فرمایا کرتے تھے کہ آج بھی اگر اس قسم کے کسی معاہدے کی طرف مجھے دعوت دی جائے تو میں اس پر لبیک کہوں گا۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ تو یہ جو جنگ فجار تھی، تو اس میں لیکن پھر بتایا گیا کہ کسی کا خون نہیں بہایا۔ اس میں وہی تھا نا جو تیر پکڑاتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہی والی اس کی بات ہو رہی ہے نا؟ جی جی وہی وہی والی، ہے جی یہ، وہی آپ والی۔ کی ایج لیکن بھی وہ بہت تو کم ابو تھی اس طالب، وقت۔ وہ تو ابو طالب کو تھا نا پکڑاتے تھے، یا مجھے غلط یاد ہے یا کچھ، یہ کیونکہ مجھے زبیر بن عبد ایسے المطلب نام اس میں ایسے ہی چاروں آتا چچا تھے نا، اس میں چاروں چچا تھے اس میں، اس والے جو فجار تھا، پہلے ہم نے بک میں پڑھا نا، حضرت حمزہ، حضرت عباس، ابو طالب اور زبیر چاروں تھے، تو جو تیر کرتے تھے وہ آپ پکڑاتے تھے، جو نکل جاتے تھے۔ اچھا چاروں، اچھا اوکے جی اوکے۔ سسٹر بینا، آپ نا اس طرح نہیں سوچا کریں کہ ہم نے پڑھا، میں بھول جاتی ہوں، مجھے نہیں یاد نہیں، ہی کوئی بات نہیں، مجھے وہ یہ پچھلی بک میں ہم نے تھوڑا سا پڑھا تھا، تو آپ نے بتایا تھا کہ اس نہیں آپ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج بھی بہت کم تھی، مے بی 14 15 کچھ اس طرح آپ نے بتایا تھا 20 عمر تھی ان کی نا ایسے۔ اچھا شاید اچھا شاید۔ ماشاء اللہ زبردست، بالکل نا، جو بھی یہاں پہ نا بریف دیا ہوا ہے، جو بھی اس سے ریلیٹڈ آپ لوگ کو باتیں آتے ہیں تو بتا دیا کریں، ٹھیک ہے؟ چلے، تھینک یو سو مچ۔ ٹھیک ہے۔ تو چاروں چچا تھے نا، ٹھیک ہے، اور تیر پکڑایا کرتے تھے، مین بس یہ کر رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو مطلب شرکت کر لی تھی اس جنگ میں نا ینگ ایج میں۔ تو اور پھر یہ بتایا گیا ہے کہ صرف قومی، اگرچہ اس کی صراحت ملتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کا خون نہیں بہایا اس جنگ میں، ٹھیک ہے، اس لیے کہ صرف قومی یا خاندانی معاملات کے لیے کسی انسانی جان کا لینا یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شایان شان نہ تھا، کیونکہ وہ آپس میں قبائلی اور اس طرح کی کوئی آئی گیس جنگ ہوگی نا، یہ جنگ فجار جو ہوگی، ٹھیک ہے نا؟ تو آگے جو بھی جنگیں وغیرہ ہوئی، خون بہانا جو کچھ بھی ہوا، وہ ساری چیزیں وہی نا، وہ اللہ تعالیٰ کی دین کو نافذ کرنے کے لیے نا، تو صرف قومی یا خاندانی معاملات میں اس طرح کے کوئی معاملات مطلب نہیں ہوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے کسی کا خون نہیں بہا، ٹھیک ہے؟ اچھا، پھر اس جنگ کے بعد کیا ہوا کہ قریش کے کچھ نوجوان تھے، انہوں نے حلف الفضول، یہ جو ایک عہد کیا جسے حلف الفضول کا نام سے یاد رکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں وہی سب باتیں تھی کہ ظالم کی مخالفت کریں گے، مظلوم کی حمایت کریں گے، حق اور صداقت کے راستے کی تلقین کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں شرکت کی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہ بھی وہ بعد میں کہا کرتے تھے اگر دوبارہ کوئی اس طرح کا معاہدہ ہو تو میں اس پر لبیک کہوں گا۔ سلمین، حلف الفضول، اچھا چلیں، حلف یہ اٹھایا نا، جی حلف ہے یہ، حلف لینا جیسے ہوتا ہے۔ اچھا حلف حلف ہے، اور یہ عربک میں ہی پڑھا جائے گا فضول، ناٹ فضول، وہ ہمارا تھوڑا اردو میں نا وہ اچھا ڈفرنٹ جی، میننگ دیتا ہے۔ حلف الفضول، yes، حلف فضول، الفضول، اچھا دعا والا، فضول، ٹھیک ہے۔ حلف افضل فا سے پہ کیا ہے، فا پہ کیا حرکت ہے؟ پا پتہ،
بدل فضول فضول حلف الفضول. حل اوکے الفل حلف الفل ہاں صحیح حلف ہے الفضول حلف الفضول. اوکے جزاک اللہ فضول خیر. خانہ کعبہ کی تعمیر کے موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تدبر اور فراست کا ایک بہت ہی نادر نمونہ سامنے آیا. ٹھیک ہے, خانہ کعبہ کی تعمیر کے موقع پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تدبر اور فراست کا ایک بہت ہی نادر نمونہ سامنے آیا. الغرض یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا دور ہے, اسی میں ہمیں وہ مظہر نظر آتے ہیں جن کی طرف اشارہ ملتا ہے قرآن مجید سورہ نون میں, جس کا دوسرا نام سورۃ القلم ہے, قلم بھی ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلا شبہ آپ اخلاق حسنہ کی بلندیوں پر فائز ہیں. اسی کاروبار کے ضمن میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا. اچھا, یہ خانہ کعبہ کی تعمیر کا جو ہے یہاں پہ اتنا ہی بتایا ہے. کوئی پلیز ایکسپلین اس کو بریفلی کر سکتا ہے یہاں پر ہی, تاکہ جس کو نہیں پتا اس کو ریمائنڈر, اس کو بھی پتا چل جائے, جس کو پتا ہے ریمائنڈر ہو جائے. جو خانہ کعبہ کیا کا تھا چیز بالکل پڑی خانہ کعبہ کی تعمیر کا جو ہوا تھا نا, جو چادر چاروں کارنر سے وہ پکڑائی تھی, بریفلی ہاں بتا دیجیے گا. لوگوں وہ لوگوں کو یہ ہو رہا تھا کہ یہ میرا قبیلہ حجر اسود کو یہاں پہ لگائے گا. پوری عمارت بن گئی. جب قریب پہنچے وہاں اس کے حجر اسود کے قریب کے, اب یہاں پہ کوئی پتھر لگائے پھر اوپر اور اس کی بنیاد اور بڑھے, تو پھر سارے لوگوں میں وہ ہونے لگا, نہیں ہمارا قبیلہ افضل ہے, ہمارا افضل ہے, ہم کریں. تو اس طرح کتنے 12 تھے, کتنے قبیلے تھے, تو ساروں کی لڑائی ہو رہی تھی. تو پھر انہوں نے کہا کہ اس کے اندر جو صبح میں سب سے پہلے یہاں پہ داخل ہوگا نا خانہ کعبہ, ادھر مکہ میں خانہ کعبہ کی چاروں طرف نماز کے لیے, یا جو بھی حرم میں جیسے کہہ دیں گے حرم میں, حرم حدود حرم ہاں اس کے اندر, تو پھر ہم اسی کو بولیں گے کہ یہ لگا دے, اور آپ سارے قبیلے والے مل کے ایک چادر پہ اٹھا کے وہ پتھر پکڑے, تاکہ سب کا اس میں وہ ہو جائے کہ ہاں سب نے اٹھایا اس کو چادر کو, اور پھر لگانے والا شخص وہ ہوگا جو بھی آ جائے. جو تو پھر صبح میں اتفاق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی آئے, پھر وہی آئے یہ تھے, ڈیسیجن جو تھا انہوں نے اٹھا. ایک منٹ, سسٹر ہاں عائشہ آپ کیا کہہ رہی ہیں, بتائیے گا. میں کہہ رہی ہوں کہ یہ جو آئیڈیا تھا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا کہ یہ چاروں جی قبیلے ایک ایک کونا پکڑ کے تو وہ پھر ہاں اوپر کریں گے, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ادھر لگا آئیڈیا بھی انہیں کا تھا. ہاں صحیح کہہ رہی ہیں, صحیح کہہ رہی ہیں, ہاں بالکل ٹھیک ہے. اوکے صحیح ہو گیا. یہ تو فلڈنگ ہوئی تھی, اس کی وجہ سے کعبہ نا ڈیمیج ہو گیا تھا. تو سسٹر انہوں نے عائشہ آپ بھی ایک دفعہ شروع سے بتا دیں, اٹس اوکے, تاکہ ہو جی جائے. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ فلڈنگ ہوئی تھی ادھر, تو اس سے کعبہ کی دیواریں جو تھی وہ کمزور ہو گئی تھی, ڈیمیج ہو گئی تھی. تو اس کی وجہ سے پھر انہوں نے قریش نے ڈیسائیڈ کیا تھا نئے سرے سے بناتے ہیں کعبہ کو, اور اس کے لیے انہوں نے کہا ہم جس حلال کمائی یوز کریں گے. کعبہ تھا, اس کی ایک حرمت تھی, وہ لوگ بھی جانتے تھے. حج بھی ہوتا بے شک اس میں غلط رسومات تھی, لیکن یہ کہ اسٹل حرمت تھی حرم کی. تو وہ لوگ حلال کمائی انہوں نے یوز کی تھی, اور اس میں تھوڑا سا کمی رہ گئی تھی, بالکل وہ پورا نہیں ان کو منی جو تھی. بجٹ تھا وہ کم پڑ رہا تھا. ہاں, تو وہ پھر وہ تھوڑا حتیم کا ایریا جو وہ اسی حوالے سے ہے کہ وہ کعبہ کا حصہ تھا, لیکن وہ بجٹ کی کمی کی وجہ سے ادھر تک پورا وہ نہیں کر پائے. تو پھر اس کے بس چھوٹی وال رکھی, اور کعبہ دوسری شیپ میں آ گیا, اسکوئر میں. صحیح. اور وہ بھی بتا دیں, چادر والا بھی وہ بھی بتا دیں کہ وہ ان میں لڑائی, مطلب وہ تھا, اختلاف تھا نا کہ کون وہ حجر اسود کی اس وقت امپورٹینس مطلب اس وقت بھی تھی کیا, یہ تھوڑا مجھے بتائیے گا کہ اس پتھر پہ ایگزیکٹلی. ہاں, یہ کسی کو پتا ہے کہ مطلب اس پتھر کو ایگزیکٹلی کیوں, مطلب بعد میں پتہ چلی حجر اسود کی اس وقت بھی اتنی امپورٹینس تھی کہ مطلب لوگوں کو کچھ. وہ تو یہ امپورٹنٹ تو حضرت پورے آدم سے لے کے حضرت آدم سے لے کے حجر اسود تو جنت کا آیا ہوا پتھر تھا نا, وہاں لگایا گیا تھا. تو اس کی تو اس وقت سے ہی اہمیت ہے, حضرت مطلب ان لوگوں آدم کو کے پتا وقت تھی سے کہ یہ پتھر جو ہے یہ سب سے پریشیس ہے, سب یہ کو کوئی پتا
अच्छा सबको पता था, और हमेशा से हमेशा तक सबको पता था। हजरत आदम के वक्त से, फिर हजरत इब्राहिम के वक्त जब लगा तब वो पता था कि हाँ इसको करते हैं, फिर वो वही चीज चलती आ रही ना, उसको बोसा अच्छा हमेशा से देते हैं। अच्छा, इसलिए उनको था कि वो अच्छा कबीले आई गेस और 4 ही फिर होंगे, 4 थे या कितने कबीले हाँ थे हाँ, जिनमें आपस में ये लड़ाई मतलब इख्तिलाफ हो रहा था? क्योंकि मुझे ये चार याद नहीं कॉर्नर है होगी बात। कितने। 4 अच्छा, मेजर थे ना। हम्म, हाँ 4 मेजर थे, जित- सही हो गया। तो उसलिए फिर जो है और उन्होंने वो कहा जो था कि जो पहला एंटर होगा हरम में वो डिसाइड करेगा कि ये पत्थर कौन लगाएगा। हाँ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हाँ आइडिया दिया कि चारों कबीलों के जो सरदार हैं वो कॉर्नर्स पकड़ लें, यानी कि इस चादर के, और पत्थर को सेंटर में रखा जाए और मैं जो है पत्थर को लगा दूंगा, ठीक है ना। इस तरह करके तो उन्हें हुआ कि चलो भाई चारों को हाँ, इक्वल इम्पोर्टेंस मिल गई, किसी एक को ऊपर नहीं उस रखा पे गया, सब किसी लोग को। राजी थे, तो इस तरह से उस पे करके सब फिर लोग राजी नबी हो पाक गए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पत्थर अपने और हाथ मुबारक से और ये लगाया। पत्थर जो है, ये पत्थर असल में असल हालत में नहीं है। ये पत्थर के सारे टुकड़े टुकड़े बहुत से हो गए, जिसको चांदी में मिला के इसको जोड़ के लगाया गया है। क्या हुआ था, एक दफा सैलाब वगैरह आया, उसमें बह के सब टूट के वो हो गया था, और पता नहीं क्या लड़ाई झगड़े पे हुआ था, किस पे हुआ था। तो वो असल जो पहले पत्थर होता था जैसे हम्म, जन्नत का आया था, अब उस हालत में नहीं है। उसके अब छोटे छोटे, आप वो गौर से देखिएगा आप ना पिक्चर उसकी, तो आपको छोटी छोटी चीजें जो चांदी में जोड़ के और उसके करके वो बनाया गया है अब हजर असवद। अब वन पीस नहीं है। इसलिए लेकिन इसकी तो क्या ब्लैक सा लग रहा authentic- होता है, ग्रेइश लग रहा होता है, ये व्हाइट तो नहीं लग रहा होता, मैं ये पूछ रही थी। अब तो नहीं, ग्रे। पहले कहते हैं कि पहले वाइट आया था और लोगों की गुनाहें एब्जॉर्ब करते करते ब्लैक हो गया। ये तो हदीस है ना बाकायदा। लेकिन नाम, हाँ शुरू में हाँ भी है। ये हदीस है, लेकिन मुझे ये भी नहीं कंफ्यूज मैं रहती हूँ कि नाम तो इसका हजर असवद ही है, तो असवद माने तो काला होता है, तो पत्थर तो हम्म, काला ही होगा, होना चाहिए। लेकिन फिर हम्म, ये कैसे कहते हैं कि पहले वाइट था? ये चीज मुझे शुरू से कंफ्यूज नहीं मैं इसकी हदीस शेयर कंफ्यूज कर रहती हूँ। दूंगी यहाँ ग्रुप पे कि वो तो हदीस ऑथेंटिक है, अल्लाह ताला को पता होगा कि ये तो हाँ सही बात है। वही तो, नाम ऑथेंटिक। तो उसका हजर असवद यानी पत्थर है, ब्लैक कलर, राइट, सही हो गया। काला, ब्लैक सही स्टोन। बात है, काला पत्थर। अच्छा हाँ। ये जो बात है ना कि वो टुकड़े टुकड़े था फिर जोड़ा गया, ये कहाँ से है? ये तो बात ये तभी तो ये तो पूरी स्टोरी है उसकी, पढ़ फॉरवर्ड स्टोरीज कर है, देंगे, लेकिन देख उसकी लो। ऑथेंटिसिटी क्या है? स्टोरीज तो इतनी मिल जाती है नेट पे, ये तो मुझे नहीं बिल्कुल मतलब ऑथेंटिक, नहीं ऑथेंटिक बात है ये। लड़ाई जंग वंग में क्या हुआ था, और सैलाब आया था ना मक्का उसका में रेफरेंस होना बहुत चाहिए ना बुरी शायद, तरह जैसे से। कि उसका तो हदीस का रेफरेंस है कि भाई वाइट आया था और फिर ब्लैक हो गया लोगों के गुनाहों की नहीं वजह से, वो वो तो, तो हाँ पूरी वो तो हदीस है बहुत ना। पहले की तो बात, ये भी हदीस होनी जी चाहिए वो ना तो इसमें। पहले की बात है ना फरीन, वो तो काफी पहले की बात है। लेकिन ये हम्म, सैलाब वगैरह तो बाद में आया है ये, और फिर तो इसको इसका उठा के रेफरेंस भी ले देखिएगा गए ना थे दिशांटी, इसकी जो इस, भी हाँ है इसमें ताकि रेफरेंस देखे पता ना। नहीं इराक या ईरान कहाँ के कौन लोग, एक्सक्यूज मी, जंग हुई थी, उठा के ले गए थे पत्थर, फिर उन्होंने हम्म, उसके किए थे चलिए सही टुकड़े, है, आप क्या बस वो हुआ भेज था। दिएगा ना जो मैं इसकी मैं बताऊंगी, मैं ऑथेंटिसिटी। भूल हाँ गई हूँ, मेरे ऐसे जहन में करिए। था, लेकिन मैं इसकी स्टोरी क्योंकि मैं एक है बिल्कुल ही पूरी, मैंने नहीं इस तरह की कोई बात सुनी, और किसी ने तो सुनी है तो ऑथेंटिक आप लोग स्टोरी भेजिए। है इसकी, मैं बताऊंगी ऑथेंटिक स्टोरी। अभी एग्जैक्ट बिल्कुल पूरा याद नहीं आ रहा, इसलिए मैं बता नहीं रही हूँ। कोई बात नहीं, कोई बात वेट, नहीं, सही है। हाँ, बाकी ठीक अगर है। किसी ने बताना हो ये बात कि मैंने भी ऐसा सुना है या ऐसा मतलब पढ़ा है ऑथेंटिक सोर्सेज से, ठीक है ना, वैसे तो हाँ हमने समझ गई, यूट्यूब पे तो सब चल रहा होता है, ठीक है, पूरी तो कहानी फिर समझ बताना। जाती है। हाँ चले सही सही है, ठीक बात है, तो वहां पे तो सेशन तो एंड हो चुका है, सही है, तो यहाँ से इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करते हैं। ओके जी, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।